Hi, Assalamu alaikum. I am Dr. Nizamuddin Qasmi. As you know, I am a sexual disorders and infertility specialist working here at Saira Healthcare and Hijama Center, बाराबंकी उत्तर प्रदेश। जदवार के बारे में आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा सुना होगा और स्पेशली हम ही से आप लोगों ने सुना होगा। कई मरतबा हम जब किसी सेक्सुअल वेलनेस के प्रोडक्ट के बारे में बात करते हैं, किसी मेडिसिन के बारे में हम बात करते हैं, तो उसमें आप लोगों को बताते हैं, उसके इंग्रेडिएंट के बारे में जब बात करते हैं तो उसमें हम आपको बताते हैं कि इसके अंदर जदवार भी शामिल है। जब उसके अंदर शामिल होता है तभी बताते हैं। तो जदवार बेसिकली क्या है, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इसी जदवार के बारे में, इसकी माहियत के बारे में बताएंगे आपको कि जदवार बेसिकली है क्या, कैसे आप इसको पहचान सकते हैं। जदवार बेसिकली इसके फायदे क्या होते हैं, इसका मिजाज क्या होता है, आपकी हेल्थ की वो कौन कौन सी कंडीशंस होती हैं कि जहां पर जदवार का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरीके से जदवार एज ए मेडिसिन भी यूज होती है और एंटीडोट के तौर पे भी इस्तेमाल होता है। जदवार कितनी तरीके के होते हैं, कौन सा जदवार अच्छा होता है, ये सारी चीजें आज के इस वीडियो में हम कवर करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम बता दें जदवार की माहियत के बारे में कि जदवार जो है एक नबात की समझ लीजिए जड़ है। जड़ें आमतौर पे हल्की फुल्की होती हैं, लेकिन जदवार की जो जड़ होती है ना, ये काफी एक तरह से भारीपन इसके अंदर होता है। ये भारीपन लिए हुए होता है और इसका जायका जो होता है वो तल्खी माइल होता है, तल्ख होता है, काफी ज्यादा कड़वा होता है। ये जड़ होती है ना, तो बाहर से इसको इस जड़ को आप जब देखेंगे तो वो काली काली आपको दिखाई देती है। उसको जब तोड़ के आप देखेंगे तो अंदर से जो है बनफशी कलर का जो है इसका अंदर से कलर निकलेगा, बनफशी कलर का, है ना। जदवार 5 तरह का होता है, आपको मार्केट में भी 5 तरह का मिल सकता है। बहुत तरीके का जदवार अवेलेबल है, 5 तरीके का जदवार जो है मिलता है। लेकिन उसमें जो है सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे अच्छा जो जदवार माना जाता है वो जदवार खताई होता है, जदवार खताई। इसलिए आप जब भी जदवार परचेज करें तो आप कोशिश करें कि जदवार खताई ही आप परचेज करें। दूसरी भी जो किस्में हैं उनकी भी इंपॉर्टेंस है, ऐसा नहीं है कि वो बेकार होती हैं, लेकिन अच्छा जो जदवार माना जाता है वो जदवार खताई माना जाता है। हब्बे जदवार के बारे में भी आपने सुना होगा, उसके अंदर जदवार जो है बकसरत शामिल है जदवार, है ना। और जदवार के बेनिफिट्स के बारे में आप लोगों को एक आइडिया तो जरूर होगा ही होगा, क्योंकि आप लोग अगर हमको फॉलो करते हैं तो इसके बारे में आप लोगों को जरूर आइडिया होना चाहिए। इसके मिजाज की अगर हम बात करें तो गर्म और खुश्क होता है इसका मिजाज, तीसरे दर्जे में। इस वजह से इसकी जो डोज होती है वो काफी कमी होती है। अब जदवार की भी डोज आपने देखा होगा वो भी कम होगी और उसकी गोलियां भी छोटी होंगी, बहुत ज्यादा बड़ी गोलियां नहीं होंगी। ये इसी वजह से होता है, अकॉर्डिंग टू मिजाज और उनकी सीवियरिटी और उसका दर्जा क्या है ना, किस ग्रेड की वो जो है उसके अंदर जो असरात हैं वो पाए जाते हैं, उसके ऊपर डिपेंड करता है। ये जो जदवार है बहुत ही अच्छा मुफर्रिह और मुक़व्वी आज़ाए रईसा है। आपके वाइटल ऑर्गन्स अगर वीक और कमजोर हैं तो उनको जो है फरहत पहुंचाना, उनको तक़वियत पहुंचाने का काम कहीं ना कहीं ये करता है बहुत अच्छे से। आपका जो है मुक़व्वी आसाब भी है बहुत अच्छा, नर्वाइन टॉनिक है बहुत अच्छा। आमतौर पे जो ज़ईफ होने लगते हैं लोग, जो एडवांस स्टेज में और एज में पहुंचने लगते हैं, उन लोगों के आसाब और नर्व्स जो है काफी ज्यादा वीक होने लगते हैं, तो ऐसे लोगों में जदवार का इस्तेमाल कराया जाता है। और वो लोग कंप्लेंट भी करते हैं कि बिल्कुल हाथों में दर्द हो रही है, पैरों में दर्द हो रही है, हमारे नर्व्स जो है वीक होने लगे हैं, उनको एहसास होने लगता है इस बात का, तो उसको रिजॉल्व करने के लिए ये जदवार का इस्तेमाल कराया जाता है। हमारे यहाँ यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन में कॉन्सेप्ट भी है कि अगर आज़ाए रईसा वाइटल ऑर्गन्स अगर आपके कमजोर हो जाएंगे तो उसकी वजह से सेक्सुअल डिसऑर्डर्स होंगे। अगर आपके आसाब कमजोर हो जाएंगे तो उसकी वजह से सेक्सुअल डिसऑर्डर्स होंगे। ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट है और हमारे यहाँ यूनानी लिटरेचर्स में आप इनको बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं। वहां पे इस तरीके से पूरे के पूरे लेसन जो हैं आपको मिल जाएंगे वहां पर, है ना, कि आप जो ज़ौफ़े-बा है उसके पीछे के जो रीजंस हैं, आज़ाए रईसा की कमजोरी, यानी कि आज़ाए रईसा की कमजोरी की वजह से ज़ौफ़े-बा, आसाब की कमजोरी की वजह से ज़ौफ़े-बा, है ना, तो वो किस तरीके से होता है, क्या होता है, इवन लाइन ऑफ ट्रीटमेंट, उनका ट्रीटमेंट कैसे करना है और कौन कौन सी दवाएं इस्तेमाल करनी है, किस तरीके की दवाएं इस्तेमाल करनी है, ये सारी चीजें आपको यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन में मिलेंगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपके वाइटल ऑर्गन्स वीक और कमजोर होंगे तो उसकी वजह से सेक्सुअल डिबिलिटीज जरूर आपके अंदर आएंगी ही आएंगी। और इसी तरीके से अगर आसाब और नर्व्स आपके वीक होंगे, आपके पट्टे कमजोर होंगे, तो फिर जरूर आपके अंदर सेक्सुअल डिबिलिटीज और सेक्सुअल वीकनेसेस आएंगी ही आएंगी। ये ऐसा कॉन्सेप्ट है और इसकी वजह से ऐसा होता है। ये कहीं ना कहीं ये जो जदवार है बहुत ही अच्छा आला दर्जे का मुक़व्वी बाह भी है।
یہ مقوی با ہے، پہلے ہی سمجھ لیجئے درجے میں مقوی با ہے، لیکن یہ دوسرے درجے میں بھی ایک طرح سے کام لیا جا سکتا ہے، کیونکہ اب ظاہر سی بات ہے اگر اعصاب آپ کے کمزور ہیں، اگر آپ کے جو ہے پٹھے کمزور ہیں، اگر آپ کے دل، دماغ، آپ کا جگر، آپ کی کڈنیز، یہ ساری چیزوں میں ویکنیس آ گئی ہے، پراپر وے میں فنکشن نہیں ہے باڈی کا، تو پھر سیکشل ڈیبلٹیز آئیں گی۔ یہ جدوار کیا کرے گا کہ ان سارے آرگنز، ان سارے اعضاء رئیسہ جو ہیں آپ کے، ان کے فنکشنز کو نارمل کرنے کی کوشش کرے گا اور آپ کے عضو میں جو ہے تقویت پہنچانے کی کوشش کرے گا، جس سے کیا ہوگا؟ اب ظاہر سی بات ہے ان کے ویک ہونے سے سیکشل ڈس آرڈرز آئے تھے نا، تو اب جب ان کے اندر تقویت آ جائے گی تو سیکشل ڈس آرڈرز جائیں گے کہ نہیں جائیں گے؟ وہ تو ختم ہوں گے ہی نا۔ اس طریقے سے بھی یہ مقوی با ہے، اور یہ خود بھی مقوی با ہے، ایسا نہیں ہے کہ اس کی وجہ سے ہی تقویت با کے لیے اس کے بینیفٹس آتے ہیں، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اس کے اندر خود بھی اس کے اندر پراپرٹیز ہیں کہ آپ کے جو ہے سیکشل ڈیبلٹیز جو ہیں ان کو ریزالو کرتا ہے، ان ویکنیسز کو دور کرتا ہے۔ یہ جو جدوار ہے یہی نہیں کہ ایز اے میڈیسن یوز ہوتا ہے، یہ اینٹی ڈوٹ کے طور پہ بھی استعمال ہوتا ہے۔ بہت سارے ایسے جو سمی دوائیں ہوتی ہیں، ان کے جب بیڈ امپیکٹ آپ کی باڈی میں آ جاتے ہیں، جو زہر ہوتے ہیں بیسکلی، ان کے جب آپ کی باڈی میں بیڈ افیکٹ آ جاتے ہیں، تو پھر یہ اینٹی ڈوٹ کے طور پہ استعمال ہوتا ہے، تریاق کے طور پہ بھی استعمال ہوتا ہے۔ اسپیشلی ایک زہر ہے بچناک جسے ہم لوگ کہتے ہیں، تو بچناک میں جب اگر اس کا زہر آپ کی باڈی میں ہونے لگتا ہے تو اس کو جو ہے جدوار کو اینٹی ڈوٹ کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کا جو ہے بہت ہی اچھا اینٹی ڈوٹ ہے، یہ تریاق ہے، تو اس میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ یونانی سسٹم آف میڈیسن کی ہم کیا کیا باتیں کریں، اس کی خوبیاں آپ کو کتنی بتائیں۔ پریکاشن از بیٹر دین کیور، آج آپ نے سنا ہوگا۔ ہمارے ہاں یونانی سسٹم آف میڈیسن میں حفظ ما تقدم کا اتنا خیال کیا جاتا ہے، الحمدللہ حفظ ما تقدم کا اتنا زیادہ خیال کیا جاتا ہے کہ بیماری آنے سے پہلے ہی ڈیزیزز کو ٹریٹ کیا جائے، ایسی ترکیبیں، ایسے انتظامات کیے جائیں کہ آپ کی باڈی بیماری کو دیکھے ہی نہ۔ بیماری آنے سے پہلے ہی آپ چاہے غذا کے تھرو کریں، دوا کے تھرو کریں، یا پھر تھوڑی بہت ایکسرسائزز کے تھرو کریں، یہ کانسیپٹ ہمارے یہاں بہت زمانے سے ہے، بہت پرانا کانسیپٹ ہے، یہ کوئی آج نیا نہیں ہے کہ پریکاشن از بیٹر دین کیور۔ یہ یونانی سسٹم آف میڈیسن کا دیا ہوا کانسیپٹ ہے، اور یونانی سسٹم آف میڈیسن میں ہی حفظ ما تقدم کو بہت اچھا جانا جاتا ہے، بہت اچھے سے سمجھا جاتا ہے، اور کس طریقے سے حفظ ما تقدم کے طور پہ دواؤں کا استعمال کرنا ہے، غذاؤں کا استعمال کرنا ہے، آپ کو جو ہے ورزش کرنی ہے، ان ساری چیزوں کا کانسیپٹ بہت اچھا الحمدللہ یونانی سسٹم آف میڈیسن میں اویلیبل ہے۔ یہ جدوار جو ہے نا، وبائی جب امراض آتے ہیں نا، جیسے کہ ابھی پچھلے سالوں میں آپ کووڈ کے دور سے گزرے، اسی طریقے سے ابھی اور بھی کئی سارے وائرسز، اور ابھی وائرل چل ہی رہا ہے آج کل، ہے نا، تو ایسی صورت میں جدوار کا استعمال کیا جاتا ہے۔ وبائی امراض میں حفاظت کے لیے بھی بہت ہی زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے جدوار، اس میں بھی استعمال ہوتا ہے نا۔ تو جدوار کے یہ خاص فائدے ہیں ماشاءاللہ، بہت اچھی سمجھ لیجئے ایک طرح سے جڑ ہے، یہ جو ایک نبات کی جو جڑ ہے یہ بہت ہی اچھی ہے، بہت اچھی میڈیسن ہے، اور جدوار خطائی کا ہی استعمال کرنا چاہیے۔ تو یہ جدوار کے بینیفٹ ہوپفلی آپ لوگوں کی سمجھ میں آئے ہوں گے۔ اس کا مزاج ہم نے پہلے بھی بتا دیا تھا، گرم اور خشک ہے، تیسرے درجے میں۔ اس کی جو ڈوز ہوتی ہے وہ آدھے گرام سے 1 گرام تک ہوتی ہے، چونکہ تیسرے درجے کی میڈیسن ہے تو ڈوز تھوڑی سی کمی رہے گی، اس کی زیادہ نہیں رہے گی۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو جدوار کے بارے میں پتہ چل گیا ہوگا کہ بیسکلی کیا ہے، جدوار کے بینیفٹس کے بارے میں آپ لوگوں کو پتہ چلا ہوگا، اور خاص طور سے اس کی ڈوزز، اس کا مزاج، یہ ساری چیزیں ہم نے آپ لوگوں کو بتانے کی کوشش کرتے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ضرور سمجھ میں آیا ہوگا، اور آپ لوگوں کو آج کی اس ویڈیو سے ضرور کچھ نہ کچھ فائدہ ہوا ہوگا۔ تو تھینک یو ویری مچ، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی آپ سے ایک دوسری ویڈیو میں، ہم ڈسکس کریں گے آپ سے ایک دوسرے ٹاپک پر۔ تب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیجیے، السلام علیکم۔